अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको सलामत रखे। दोस्तों फ़िलिस्तीन के लोग अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजार रहे हैं और वहाँ के हालात किस तरीके से हैं, आप आज इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को सुन करके आपको रोना आ जाएगा और आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। इस वीडियो में ख़ास करके उन नौजवानों को मैसेज दिया गया है जो आज बेरा रवी के शिकार हैं, गुनाहों में मुब्तला हैं, अयाशी में मुब्तला हैं। मुफ्ती सलमान नज़री का बहुत ही इस्लाही बयान है। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और हो सके तो अल्लाह की रज़ा के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मुफ्ती सलमान नज़री का बहुत प्यारा बयान है। तो बगैर देरी के चलते हैं सबसे पहले अपनी वीडियो की तरफ। तुम्हारे कानों में अगर वो मुल्के शाम के बच्चों की चीख आई होती, रात पूरी बेकरारी में गुजर जाती। तुम फिलिस्तीन के बच्चों की आवाजें सुन लेते। बरसों हो गए मेरे अजीजों, एक रोटी का टुकड़ा भी अगर उनको मिल जाए तो छीना झपटी करते हैं। यहाँ तुम शादियों में खाने गटर और नालियों में फेंक देते हो। मुझे खुद याद है, आज से 4 साल पहले की बात, इराक में बगदाद शरीफ में 11वीं के मौके पर हम हाजिर थे। हमारे जितने साथी थे 11वीं करना चाह रहे थे। हमने कहा 11वीं करेंगे, पकाएंगे, हम ही खाएंगे, जितने खा रहे हैं वही खाएंगे। अल्लाह ने सबको आपको खिलाया है। आओ रिफ्यूजी कैंप में, जो जंगों में जिनके घर तबाह हो चुके, झोंपड़ियां डालकर रह रहे हैं, हम बकरे काटते हैं, उन तक गोश्त पहुंच जाए, ये सबसे बड़ी 11वीं है। लोगों ने 13 बकरे काटे थे। मैं सिर्फ एक बात आपको बता रहा हूं, हम झोलियों में भर भर करके रिफ्यूजी कैंप गए थे और ले जाकर के जब तकसीम करने के लिए आए, वो बच्चे ऐसे लिपट पड़े थे कि हमारे कपड़े फट गए, सिर्फ एक एक टुकड़ा गोश्त का लेने के लिए। और जब एक पाव किलो का गोश्त का टुकड़ा किसी बच्चे को दिया जाता, वो चूमता था, आंखों से लगाता था, अपनी अम्मा को पुकारते हुए झोपड़ी में भाग रहा होता कि अम्मा गोश्त आ गया, गोश्त आ गया। ये मंजर देखकर जितने हम तकसीम करने के लिए गए थे रो पड़े थे मेरे अजीजों। ये हालात आज उसी रसूल की उम्मत के साथ हैं और तुम्हें जरा बराबर एहसास नहीं, दर्द नहीं। आज हमारे नाचने के दिन नहीं है, हमारे रक्स करने के दिन नहीं है। नौजवानों को नाचते हुए रक्स करते हुए देखते हैं तो दिल के अंदर अजीब सी कैफियत पैदा होती है। इस्लाह मुआशरा का ये बहुत बड़ा पिलर है। यहाँ से अगर खराबियां खत्म हो जाएं, क्योंकि मेरे आका ने फरमाया मेरी उम्मत के 2 पहिए हैं, 2 जमातें अगर सही हो गई तो मेरी पूरी उम्मत सही हो जाएगी। साहबा ने पूछा वो 2 जमातें कौन सी हैं? फरमाया एक उलमा की, एक उमरा की, अमीरों की। ये 2 अगर सही हो गए तो उम्मत सही हो जाएगी, और ये 2 बिगड़ गए तो पूरी उम्मत बिगड़ जाएगी। जरूरत है इस्लाह मुआशरा में यहाँ की भी इस्लाह की। उलमा इमाम अहमद बिन हम्बल और उनके जमाने के बड़े मुहद्दिस हैं शेख अली मदीनी, इमाम बुखारी के उस्ताद हैं। ये इमाम अली मदीनी और इमाम अहमद बिन हम्बल में किसी मसले में इख्तिलाफ हुआ। इमाम अहमद बिन हम्बल के शागिर्द कहते हैं हम एक दिन पढ़ने के लिए बैठे हुए थे, शेख अली मदीनी घोड़े पर सवार होकर तेजी से आए, घोड़ा सामने बांध दिया और सीना तान कर अंदर इमाम अहमद बिन हम्बल का दरवाजा खोला। चीखते हुए आ गए, अहमद बिन हम्बल कहाँ है? दरसगाह में बैठे थे। इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपने सारे शागिर्दों को बाहर भेज दिया, जाओ हमारी बातचीत होगी। ये है बड़े उलमा की बात। छोटों को पहले बाहर कर दिया, जाओ हमारी बात होगी। दोनों बड़े मुहद्दिस हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल जिनको 5 लाख हदीसें याद है, शेख अली मदीनी इनको भी लाखों हदीसें याद है। दोनों एक कमरे के अंदर दरवाजा बंद करके बातचीत कर रहे हैं। शागिर्द कहते हैं आवाज इतनी बुलंद हो गई थी, हमें लगता था कि आप मारपीट हो जाएगी, हाथापाई की नौबत आ जाएगी, इतना तेज आवाज अंदर से आ रही थी। थोड़ी देर के बाद आवाज ठंडी होने लगी, पस्त होने लगी, बंद हो गई आवाज, दरवाजा खुल गया। शागिर्द कहते हैं हमने दरवाजा खोला तो शेख अली मदीनी गुस्से में उठकर जा रहे थे और इमाम अहमद बिन हम्बल भी उनके पीछे पीछे जा रहे थे। जब शेख अली मदीनी घोड़े पर चढ़ने लगे, इमाम अहमद बिन हम्बल अपने दोनों हाथ उनके पैर के नीचे रखते हैं। शेख अली मदीनी इमाम अहमद बिन हम्बल के हाथों पर अपना पैर रखकर घोड़े पर चढ़ गए, सलाम किया और निकल गए। इमाम अहमद बिन हम्बल का ये अमल शागिर्द देख रहे हैं। पूछा हुजूर जो इख्तिलाफ था खत्म हो गया?
امام احمد بن حنبل نے کہا ختم نہیں ہوا، ابھی بھی چل رہا ہے۔ میں ان کو قائل نہیں کر سکا، انہوں نے مجھے قائل نہیں کیا، اختلاف ابھی بھی باقی ہے۔ شاگردوں نے پوچھا، اندر اتنا چیخم پکار ہو رہی تھی، ہاتھا پائی کی نوبت آنے والی تھی ایسا لگ رہا تھا، اور جب دروازہ کھلا تو آپ باہر نکل کر ان کے پیر کے نیچے اپنے ہاتھ رکھ رہے ہیں۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ اگر اختلاف ہے تو پھر ہاتھ کیوں رکھا ان کے نیچے؟ امام احمد بن حنبل نے کہا، اے لوگو میرے شاگردوں، اختلاف الگ چیز ہے، تم علی مدینی کو نہیں جانتے، وہ محدث ہیں، میں نے تو صرف ہاتھ رکھا، ان کے تلووں کے نیچے کی مٹی سرما لگانے کے قابل ہے۔ یہ ہم نے مصر میں پڑھا تھا، ادب الاختلاف کی کوئی چیز ہے۔ علماء ذوی الاحترام، آج اختلاف کرنے کا حق ہے، لیکن ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ اگر باقی رہتا تو قوم اس طرح منتشر نہ ہوتی۔ آج ہر کوئی الگ الگ جھنڈا لے کر اپنے اپنے حلقے میں، ان بیچاروں کو کچھ پتہ ہی نہیں، لیکن یہ بڑے بڑے مسئلوں میں جائز ناجائز کے نعرے لگاتے ہوئے گھوم رہے ہیں اور بڑے بڑے علماء کا ایمان ناپ رہے ہیں۔ یہ خرابیاں یہاں سے در آئی، اس لیے میں نے یہ دو باتیں عرض کرنی پڑی۔ آج کے اس رات میں ہم یہ عہد کرتے ہیں جو اعلیٰ حضرت نے فرمایا، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اگر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف ہم سب جمع ہو جائیں، وہ ایک نام کافی ہے ہمارے اتحاد کے لیے، وہ ایک نام کافی ہے ہمارے اختلافات کو مٹانے کے لیے۔ ہم سب کو اگر یہ احساس ہو جائے، سلسلے دسیوں کیوں نہ ہو جائیں، یہ نہریں ہیں، سب اس مدینے کے سمندر میں جا کر جمع ہو جاتے ہیں، تو اس سمندر سے اگر پیار ہو جائے تو اتنے جھگڑے اور فسادات محلوں میں کبھی نظر نہ آئیں گے، اتنے برائیاں نہیں آئیں گی۔ اس لیے عزیزان گرامی، جڑ کی طرف توجہ دو، اگر جڑ تمہاری مضبوط ہو جائے تو پھر انشاءاللہ ہمارے جیسوں کو آ کر کے تمہاری اصلاح کی بات کرنے کی ضرورت بھی نہیں پیش آئے گی۔ کل کو تم خود کھڑے ہوں گے، برائیوں کو روکیں گے انشاءاللہ، روکیں گے نا انشاءاللہ۔ اور ہمارے علاقوں میں نشہ نہ بکے گا، نہ کھائیں گے اور نہ ہی بیچیں گے، اور نہ ہی کرنے والوں کے ساتھ دوستی کریں گے انشاءاللہ، کریں گے نا انشاءاللہ۔ جو عہد کر رہے ہو یہ رسول اللہ کو حاضر و ناظر جان کر گانے سننا چھوڑ دو، کیونکہ فرمایا گیا جو گانے سنتا ہے فحش، اس کے دل میں منافقت آ جاتی ہے، وہ منافقت کے قریب جاتا ہے اور وہ زنا کے قریب جاتا ہے۔ ان الغنا یورث النفاق، گانا نفاق کی طرف لے جاتا ہے اور زنا کی طرف لے جاتا ہے۔ دن بھر ایئر فون لگا کر گانے سنتے رہتے، پتہ ہے قیامت کے دن ان لوگوں کے متعلق فرمایا جائے گا، سیسا پگھلا کر کے ان کے کانوں میں ڈالا جائے گا، بھیجا باہر نکل آئے گا۔ جو گانے سنتے تھے، بے حیائی کے نغمے سنتے تھے، یہاں برائیاں ہیں، عہد کریں گے انشاءاللہ، سنیں گے تو میرے مصطفیٰ کی نعتیں سنیں گے، حضور پاک کے کلام سنیں گے انشاءاللہ۔ دوستو، آپ نے ویڈیو مکمل دیکھی اور آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ آپ نے یہ بھی جانا ہوگا کہ فلسطین کے، یمن کے، عراق کے چھوٹے چھوٹے بچے اپنی زندگی کس طریقے سے گزار رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ان پر اپنا فضل و کرم فرمائے اور ان کی مدد فرمائے۔ روئے زمین پہ جہاں بھی اہل ایمان بسے ہوئے ہیں، مولا سب کی حفاظت فرمائے۔ میرے نوجوان دوستوں، میرے بھائیوں، آپ سب سے گزارش ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے برے کام چھوڑ دے اور امت مسلمہ اور اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے دعائیں کرے، مظلوموں کی مدد کرے، بے سہاروں کا سہارا بنے۔ دوستو، ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے بھی ضرور سبسکرائب کر لے، اپنے چھوٹے بھائی کو سپورٹ کرے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔